अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की एक प्यारी सी मिरेकल स्टोरी जो कि 1 करोड़ अस्तगफिरुल्लाह से रिलेटेड है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम ज़ाहिर नहीं कीजिएगा, बस इतना कह दूँ कि मैं फैसलाबाद से हूँ। मैं ये वाक़या सना मेरेकल चैनल के लिए भेज रही हूँ ताकि कोई और बहन मेरी तरह उम्मीद ना हारे। मेरी शादी को 5 साल हो गए थे। शुरू में सब कुछ बहुत अच्छा था, मोहब्बत, इज़्ज़त, हंसी खुशी भरी ज़िंदगी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बातों में तल्खियाँ आने लगी। छोटी छोटी बातें बड़े मसले बनने लगी। मैं बोलती थी तो शौहर चुप हो जाते और जब वो बोलते तो मैं रो देती। एक दिन बात इतनी बढ़ गई कि तलाक हो गई। दुनिया अंधेरी लगने लगी। मेरा सब कुछ खत्म हो चुका था। मैं अपने वालिदैन के घर वापस आ गई। दिन गुजरते गए मगर दिल का जख्म गहरा होता गया। हर रात अल्लाह से सवाल करती, या अल्लाह कहाँ गलती हुई मुझसे। एक दिन मैं यूट्यूब पर वीडियोस देख रही थी तो एक बयान आया। एक आलिमा कह रही थी, अगर तुम्हारे रिश्ते टूट गए हैं, अगर लोग तुम्हें छोड़ गए हैं तो लोगों के पीछे मत भागो, अल्लाह से लौ लगाओ, कसरत से इस्तगफार पढ़ो, अल्लाह दिलों को जोड़ देता है। पता नहीं क्यों मगर वो अल्फाज मेरे दिल में उतर गए। उसी वक्त वज़ू किया, ज़ानमाज बिछाई और अल्लाह से कहा, या रब, अगर इस रिश्ते में खैर है तो इसे लौटा दे और अगर नहीं तो मेरा दिल मजबूत कर दे। मैं तेरी खातिर 1 करोड़ मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ूंगी। मैंने पढ़ना शुरू किया। सुबह शाम चलते फिरते काम करते हुए बस जुबान पर एक ही जिक्र, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। कभी रोते हुए पढ़ती, कभी हंसते हुए, कभी दिल टूटता और कभी ज़्यादा जोश से पढ़ती। वक्त गुजरता गया। 6 महीने बीत गए, कोई खबर नहीं आई। मैंने दिल में सोच लिया कि शायद नसीब यही है, लेकिन अंदर से एक सुकून आने लगा। एक दुआ मांगनी थी तो दिल भारी नहीं लगता था। पहली बार लगा कि अल्लाह वाकई करीब है। फिर एक दिन ईद से 2 दिन पहले फ़ोन बजा। नंबर देखा तो दिल जैसे रुक गया। वही इंसान जो मुझे छोड़ कर गया था। मैंने कपकपाती आवाज़ में अस्सलाम वालेकुम कहा। दूसरी तरफ खामोशी के बाद एक नरम आवाज़ में ये कहा गया, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, शायद हम दोबारा कोशिश कर सकते हैं। मैं बोली नहीं, बस आंसू बह निकले। वज़ू किया, सजदा किया और अल्लाह से कहा, या रब, तूने नामुमकिन को मुमकिन कर दिया। कुछ दिन बाद वो मेरे वालिदैन के घर आए। सबके सामने माफ़ी मांगी। कहने लगे, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन पिछले कुछ दिनों से दिल अजीब सा नरम हो गया था, जैसे कोई अंदर से कह रहा हो कि वापस आ जाओ, उस औरत को मत छोड़ो। मैं जान गई ये मेरी दुआएं नहीं थी, ये मेरे इस्तगफार की तासीर थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों दोबारा एक दूसरे के साथ हैं, पहले से ज़्यादा मोहब्बत, इज़्ज़त और सुकून के साथ। अब मैं रोज़ लोगों से कहती हूँ, इस्तगफार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी नहीं देता, ये दिलों को बदल देता है, ये रिश्ते जोड़ देता है। जो नामुमकिन लगते हैं, अल्लाह सिर्फ इंतज़ार करता है कि तुम पलट कर अस्तगफिरुल्लाह कहो। मेरा तजुर्बा यही कहता है, अगर तुम्हारे रिश्ते बिखरे हैं तो लोगों से नहीं, अल्लाह से सुलह कर लो, क्योंकि अल्लाह जब राज़ी होता है तो सारी दुनिया खुद ब खुद बदल जाती है। माशाअल्लाह, बहुत ही प्यारी मिरेकल स्टोरी है। चलिए शुरू करते हैं दूसरी मिरेकल स्टोरी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम बहन, मेरा नाम मरियम है, मैं लखनऊ की रहने वाली हूँ। मैं ये वाक़या सना मिरेकल चैनल के लिए भेज रही हूँ ताकि लोगों को पता चले कि अल्लाह अपने बंदों को किस तरह रास्ता दिखाता है। मैं एक आम सी लड़की थी, नमाज कभी पढ़ती कभी छोड़ देती। दिल में अल्लाह का खौफ था मगर दुनिया की दौड़ में सब कुछ भूल चुकी थी। फिर एक दिन मेरी ज़िंदगी बिल्कुल बदल गई। एक हादसा हुआ। मेरी सबसे प्यारी दोस्त का एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। उस दिन के बाद मैं टूट गई। रातों को नींद नहीं आती थी। हर वक्त दिल में एक अजीब खौफ रहता। मैं सोचती थी, अगर मैं मर जाऊं तो मेरा अंजाम क्या होगा। एक दिन यूट्यूब पर एक वीडियो सामने आई, 1 करोड़ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने का कमाल। मैंने बेअदहानी में वो वीडियो चला दी। किसी खातून का बयान था जो कह रही थी कि जब ज़िंदगी में सुकून ना मिले तो इस्तगफार तुम्हें अल्लाह के करीब कर देता है।
پتہ نہیں کیوں مگر وہ جملہ میرے دل میں بیٹھ گیا۔ میں نے فیصلہ کیا میں بھی ایک عہد کروں گی، 1 کروڑ مرتبہ استغفر اللہ پڑھوں گی، چاہے سال لگ جائیں، بس اپنے رب سے ملاقات کا راستہ ڈھونڈوں گی۔ میں نے روز استغفار پڑھنا شروع کر دیا۔ پہلے دن بھاری لگتا، پھر وہی الفاظ میرے لیے سکون بن گئے۔ ایک رات میں بہت تھک کر سو گئی۔ خواب میں دیکھا ایک روشنی ہے بہت نرم جیسے چاند کی چمک، اور ایک آواز آئی، ڈرتی کیوں ہوں؟ جس رب سے تم استغفار کر رہی ہو تم سے ناراض نہیں بلکہ تمہیں اپنے قریب بلا رہا ہے۔ میں بڑبڑا کر اٹھی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس رات کے بعد میری زندگی واقعی بدل گئی۔ نماز پابندی سے پڑھنے لگی، ماں باپ کی خدمت، لوگوں کے ساتھ نرمی، اور سب سے بڑھ کر دل میں ایک عجیب سکون۔ پھر چند مہینوں بعد ایک خواب دیکھا۔ اس روشنی میں وہی آواز آئی، جس نے استغفار سے اللہ کو پایا وہ کبھی تنہا نہیں رہتا۔ میں جاگ کر اٹھی اور سجدے میں گر کر رونے لگی۔ آج بھی میں روز استغفار پڑھتی ہوں۔ پتہ نہیں میرا 1 کروڑ مکمل ہوا یا نہیں، مگر میرا رب ضرور مجھ سے راضی ہو گیا۔ استغفار صرف گناہوں کی معافی نہیں، یہ دلوں کو جگانے اور راستہ دکھانے کا ذریعہ ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری میریکل اسٹوری ہے۔ ان بہن نے جو میریکل اسٹوری بھیجی ہے صرف اور صرف ہم سب کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ ہم سب اپنی زندگی میں کتنے گناہ کر رہے ہیں۔ ہر شخص کی زندگی میں روز ڈیلی تھوڑے بہت تو گناہ ہوتے ہیں۔ اگر ہم ایک دن میں 1 ڈے صرف 10 ٹائم استغفار کریں تو ہمارا اللہ جو اتنا رحمان اور اتنا رحیم ہے، آپ یقین کریں وہ ہماری سارے گناہ معاف کر دے گا، کیونکہ وہ گناہ سے زیادہ ہمارے استغفار سے پیار کرتا ہے، ہماری معافی سے پیار کرتا ہے۔ اس کو اتنی محبت ہے کہ میرا بندہ مجھ سے معافی مانگ رہا ہے، حالانکہ ہم دل سے کریں، معافی مانگیں یا کچھ بھی، بس ایسے ہی اللہ سے استغفار کہہ دیں تو دیکھیں اللہ کیسے آپ کو معاف کرتا ہے۔ اور انشاءاللہ آپ 10 ٹائم سے اسٹارٹ کریں گے، پھر اس سے زیادہ اسٹارٹ کریں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا اور آپ کا دل چاہے گا کہ آپ ڈیلی بیسس پہ پڑھیں۔ اور اگر کوئی میریکل چاہتے ہیں، معجزہ چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ ایک ٹارگٹ بنا کر پڑھیں۔ میں نہیں کہوں گی آپ 1 کروڑ استغفر اللہ پڑھیں، لیکن کچھ ایسا کر لیجئے، ایک نصاب ہوتا ہے 70,000 کا، اس سے ریلیٹڈ کر لیجئے۔ باقی اگر کسی کو بھی اپنی میریکل اسٹوری شیئر کرنی ہے تو وہ مجھے میرے انسٹاگرام پر میسج کر سکتا ہے، میں ID لاسٹ میں مینشن کر دوں گی اور اسکرین شاٹ بھی لگا دوں گی، آپ لوگ مجھے وہاں اپنا میسج کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کو استغفار سے ریلیٹڈ کچھ پوچھنا بھی ہے تو پلیز مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ اسے بتانے کی کوشش کروں گی، باقی موٹیویشن بھی دوں گی کہ آپ پڑھیں۔ میں تو چاہتی ہوں کہ آپ سب پڑھیں، اور میں خود بھی چاہتی ہوں کہ میں پڑھوں۔ میں جو تھوڑا بہت پڑھتی ہوں اللہ سے چاہتی ہوں اور زیادہ اللہ مجھے توفیق دے، بلکہ ہم سب کو توفیق دے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، اور ہاں کون کون استغفار پڑھتا ہے پلیز کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔